औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम गान मीना वाला प्रोग्राम दे तासु मसाइल दसो कोनो डेर बाशुरु मरगुरु उमुंगता पर WhatsApp पलार बांदे और मैसेजेस की ये सो कोनो यो डेर अहम मसला पगोता का ची पसो कोनो की समुद्र मख के सलूट स्कूल नु कार कोलू और आगा उस पर दो स्कूलों की कन्वर्ट शिवी दी प्राइमरी स्कूल नंबर 1 और प्राइमरी स्कूल नंबर 2 मुंग चूंकि जमुंग MNA या MPA रखबल क्लिनिक से नमूं सर मौजूद दे मलक साहब खान सोक ची द PTI द सोकनो रहनुमा दे और द जिला पेशावर द रूरल जनरल सेक्रेटरी हम दे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सर सोकनो की सिंगा ची माप ओले ची दो सलूर स्कूल नो और सलूर स्कूल ना दो स्कूल ना शोल और आगे पाके दो के मर्ज कल सर आबादी डेरा ज्यादा था माशुमान डेर ज्यादा पास स्कूलों के पापा की बांधे बोझ दे नो पद्दी सिलसिला के सरस्ता सु पज़ैन की दी माशुमान बेहतर है द पारा याद दी स्कूलों ज्यादा वाली द पारा सोच तरे जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़स्ता सुडेर शुक्रगुजार मशकूर चिता सु वक्तन चमकनी टीवी द कली मसाइल रोचतई और द मशरानो उड़ान दीग दी सिंग चिता उस पता दा मुंग माजानी द NF4 इलेक्शन डेर मशहूर इलेक्शन शिवे जके NF4 इलेक्शन यादों दा आगे की मी PTI जाइन का द दी स्कूलों मर्जर जमा पा अंदाजा बाने जमा पा ख्याल बाने दाम जमुंग न मख के अदवार के शिवे हो जेनवन मसला दा और दी मसले दा पारा मुंग खपल जानी प्लानिंग हम शता अल्हम्दुलिल्लाह मुंगा पदी बांधे खपलो मशरानो सरा खबरीम कड़ी दी जमुंग द स्कूल्स चिकम जनरल रूल दे आगा 40 मरले बा यो स्कूल लपारा वर्के मुंग वर सर 20 मरलो बांधे खपल जानी खपल अजमका बांधे द शेरबा जमा वरारे दे दागा पजमका बांधे कमिटमेंटो कुछ 20 मरले मुंग नवाख लई नु दल तजमकी शवीडी कीमती और मुंगा फ्री ऑफ कॉस्ट दरकू उस फर्दर प्लान जमुंग दादे ची कोहाटियान नंबर 2 के इंशाअल्लाह ताला जमा अगई तदा ख्वास करे दे चिता सुदी खपल रूल्स के अमेंडमेंट हो गई 20 मरले बमुंग दर को 20 मरले दे जिनको स्कूल ला 20 मरले दा लकानो स्कूल ला दा खो यो हवाले सरा जमुंगा इंशाअल्लाह यो प्लानिंग रवान दे और मुशरानो सरा खबर रवान दे और डेर जरब इंशाअल्लाह ताला मुंग पदी के अल्लाह कामयाबी जके चिता सु जमुंगा इंशाअल्लाह द कली चसमरा लका जमुंगा दा स्कूल ओल्ड बिल्डिंग हो जी आप माशुमान और आपरे वतो नो आगे मुंग 13 करोड़ रुपए बांधे उस जेर तामीर दे अल्हम्दुलिल्लाह द कली टोल मुशरानो पके मुंग सर मरस्तो का जी और डेर पख तरीका बाने अल्हम्दुलिल्लाह रवान दे नो जमुंग दे स्कूलों हवाले सरा स्पेशल उस पदी मुंग जोरम रोड़े दे यो स्कूल यो सेहत नो सेहत को अल्हम्दुलिल्लाह सेहत कार्ड रागो अल्हम्दुलिल्लाह के मुंग तसौलियात रागल खो स्कूल जमुंग डेर ज्यादा जरूरी दे और दास्ता सु डेर अहम मसला रूचा तकड़े दा और मुंग बास्ता सु दी प्रोग्राम पो सातत पानी द कली नूर मरगरो तम दा ख्वास को च दी तरफुन तो जमुज बकी दी दा मुंग वरकू खो लिहाजा दी माजार साइड ता दे साइडुनो ता च द चार डेर इज मकी दी और कम जमुंग मरगरी तकड़ा दी नो दासी यो 20 मरले दे दी कली द खातरा वर्की नो इंशाअल्लाह ताला जोड़ोल बबिया मुंग इंशाअल्लाह ताला प हुकूमत पाने कऊ जके ची मुंग प हुकूमत कियो द हुकूमत टोल फंडुना ची कम दी इंशाअल्लाह मुंग ज्यादातर कोशिशें कड़ी दी मेगा प्रोजेक्ट्स दी कली तरोड़ी दी और इंशाअल्लाह ताला द स्कूल हवाले सर ब मुंग तासु मायूसा कऊ ना इंशाअल्लाह सासु डेरा अहम मसला रूचा तकड़े दा और दे पसी ब मुंग डेर ज्यादा कोशिश कऊ चे सुमर स्पीड जमुंगो उस बे डबल कऊ इंशाअल्लाह ताला जका ची जमुंग कली के खलक डेर ज्यादा उस तरह राबिता की भी और उस्तासु पो वसातत सर मुंग हम खबर शू नोस्तासु शुक्रगुजार हम तासु खपल टाइम नन उविस्तो और दा मसला मा सर डिस्कस का सर तासु द स्कूल नु द 20 मरलो दगो को जी आए दा पॉसिबल टेस्टर से दा हुकूमत चता पा रेंट बांधियो कोरवालियो दगो की फिलहाल दा शुरू की जी दाम डेर क्वेश्चन को और इंशाअल्लाह ताला रेंटेड बिल्डिंग द पारा मुंग द जिनको प्राइमरी स्कूल द पारा चा मिडिल स्कूल के वे वगैरह होते हम मिडिल द पारा मुंग यो रेंटेड बिल्डिंग वागिश तो अल्तम एडजस्ट की मुंग इंशाअल्लाह दा कोशिश को
چې رنټډ بلډینګ والو او د دې ماشومانو د سکولونو تعداد زیات کو. دا ریپډ ریلیف دی، دا ډېر ښه سجیشن دی او دې باندې به مونږ ورکاوټ وکړو. مونږ اوس د ګرلز ډیګري کالج د پارم رنټډ سکول پسې ګرځو، مونږ ویټ نشو کولی. زمونږ ګرلز ډیګري کالج اپروو شوی دی، منظور شوی دی. هغې دپاره مونږ رنټډ ځای ګورو چې لږ داسې موضوع ځای وي. نو زه ستاسو په وساطت سره کلي ته دا اپیل کوم چې چا سره هم ځای وي ګرل ډیګري کالج ډېر اشد ضرورت و زمونږ کلي ته. مونږ پرسنل ریکویسټ وکړو کامران بنګش ته، د خپل ایم پی ای اشتیاق ورمړ، د تیمور جګړه او د ارباب امیر په وساطت باندې. نو هغوی مونږ ته رنټډ ډیګري کالج دپاره اپروول انشاءالله تعالی راکړی دی او رنټډ ډیګري کالج فار ګرلز اینڈ فار بوایز دواړه آپشن یې راکړي دي. خو زمونږ بیسک نیډ چې کوم دی نو دا پرایمري سکولونه هم دي. نو انشاءالله دا ستاسو یو ډېر ښه سجیشن دی چې یاره سکول جوړیږي او هغې باندې ټایم لګي او هغه ټول ټایم به مونږ سره سیف شي، زمونږ دا ماشومان به سیف شي. نو مونږ به رنټډ سایډ ته لاړ شو انشاءالله او مونږ به دا کوشش وکړو چې ستاسو دا سجیشن مونږ ایکسپټ کړو انشاءالله تعالی او مخکې خپل مشرانو ته وړاندې کیدو او انشاءالله په دې باندې ښایسته کاروي. او یو بله خبره تاسو سره شیر کوم د کلي د ملګرو چې په نالج کې وي. ګوره د محله قاضیان سکول هم داسې پروت و، هغه د ګذشته ډېرو اوتو کالو نه داسې هغه الحمدلله نن مکمل شو. زمونږ د مشرانو په وساطت باندې ارباب امیر دی، تیمور جګړه دی، اشتیاق ورمړ دی، فنډز هم ترې وړل هغه جوړ کو. بل زیات ضروري شی دا دی چې ما سه دوه آپشن و چې د جینکو بل سکول درکم که د الکانو بل سکول درکم. نو ما وی چې ګرلز های سکول زمونږ په کلي کې دوه شي. نو مونږ ته ځکه چې الکان تلی شي ښار ته پېښور ته هم تلی شي، جینکو ډېر اشد ضرورت دی. نو های سکول لپاره مونږ دا میډل سکول پروپوز کړی دی او انشاءالله تعالی زمونږ امید دی چې الله تعالی به هغې کې مونږ کامیابوي. ډیره مهرباني سرجي شکریہ. ناظرین دا موږ سره د پی ټی آی رهنما ملک شهاب خان چمکني موږ د ډیر زیات موږ مشکور یو چې موږ ته ټایم راکو زموږ د سوکنو د کم مسله چې موږ د وړاندې کا د په خطر طریقې سره واورید او موږ سره د دې حل کولو یقین دانی مو کا ان شاء الله د موږ د دې یقین دانی ډیر زیات پر امید یو چې دا مسله به ان شاء الله ډیر زر حل کوي. په دې خبر تاسو نه اجازه کوم د الله پامان.